बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। औज अदब ने आज एक मरतबा फिर हमें मिल बैठने का मौका फराहम किया है और आज का जो उन्वान है शाम का वो भी बहुत ख़ूबसूरत इसलिए है कि ये शाम एक बहुत ख़ूबसूरत शेर कहने वाले शायर के एजाज़ में मुनक़्क़िद की गई है। डॉक्टर इकबाल पीरज़ादा साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं और उनके साथ साथ इस महफ़िल को रौनक बख्श रहे हैं जनाब यामीन अख्तर साहब, जनाब आदिल फरीद साहब, जनाब नसीम शेख साहब। ये तीनों हज़रात भी आप जैसा कि जानते ही हैं कि हमारे सीनियर शुअरा हैं। तो अब हमारे पास वक्त क्योंकि तेज़ी से गुज़रता है हमेशा की तरह, तो हमने इस नशिस्त को शुरू करना है और ये एक दिलचस्प बात भी है कि जिनके एजाज़ में शाम है उन्हें हमने एहतमाम ये किया है कि अपने नौजवान शुअरा का कलाम भी सुनाया जाए। तो ये ख़ुसूसी नशिस्त बतर्ज़ मुशायरा आज यहाँ मुनक़्क़िद हो रही है। तो अब हम इस बिला ताख़ीर अपनी इस नशिस्त को शुरू करते हैं और इस नशिस्त के पहले जो शायर हैं हमारे दरमियान, उनका कहना ये है कि नफ़रतों की तिजारत तुम्हें मुबारक हो, रहेंगे हम तो मोहब्बत के कारोबार में खुश। तो ऐसा कारोबार करने वाले हैं मोहतरम फ़हीमुर रहमान साहब, उनसे गुजारिश है कि वो तशरीफ़ लाएँ। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो औज अदब की पूरी इंतज़ामिया का शुक्रिया करना चाहूँगा कि मुझ नाचीज़ को यहाँ बैठकर इतने बड़े काबिल कदर उर्दू अदबी शख्सियात के सामने अपना कलाम पेश करने का मौका दिया है। तो बात शुरू करता हूँ। अर्ज़ किया है कि ज़ख्म होने लगे पुराने से, ज़ख्म होने लगे पुराने से, फिर कुरे दो किसी बहाने से। वाह वाह भाई, वाह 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 वाह, फिर कुरे दो किसी बहाने से। ज़ख्म होने लगे पुराने से, फिर कुरे दो किसी बहाने से। और एक और मतलब सुनाता हूँ कि दिलों में है नफ़रत, ज़बां पर मोहब्बत। दिलों में है नफ़रत, ज़बां पर मोहब्बत, तमाशा है यारों यहाँ पर मोहब्बत। वाह वाह वाह। दिलों में है नफ़रत, ज़बां पर मोहब्बत, तमाशा है यारों यहाँ पर मोहब्बत। और गज़ल पेश करने की इजाज़त चाहूँगा। तेरी आँखों से मुनकशिफ हूँ मैं, तेरी आँखों से मुनकशिफ हूँ मैं, तेरे दिल में जो मोतकिफ हूँ मैं। वाह भाई वाह। तेरी आँखों से मुनकशिफ हूँ मैं, तेरी आँखों से मुनकशिफ हूँ मैं, तेरे दिल में जो मोतकिफ हूँ मैं। जज़ाकल्लाह शुक्रिया। तेरी आँखों से मुनकशिफ हूँ मैं, तेरे दिल में जो मोतकिफ हूँ मैं। और अर्ज़ किया है कि तेरी सूरत से मुझको क्या मतलब, वाह वाह। तेरी सूरत से मुझको क्या मतलब, तेरी सीरत का मोतरिफ हूँ मैं। वाह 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 वाह। तेरी सूरत से मुझको क्या मतलब, तेरी सूरत से मुझको क्या मतलब, तेरी सीरत का मोतरिफ हूँ मैं। और दिल में जो है वही ज़बां पर है, दिल में जो है वही ज़बां पर है, अपने चेहरे से मुनकशिफ हूँ मैं। वाह भाई वाह। दिल में जो है वही ज़बां पर है, अपने चेहरे से मुनकशिफ हूँ मैं। और मैं समझता हूँ तेरी मजबूरी, मैं समझता हूँ तेरी मजबूरी, कब हकीकत से मुनहरिफ हूँ मैं। वाह वाह। मैं समझता हूँ तेरी मजबूरी, कब हकीकत से मुनहरिफ हूँ मैं। और बतौर ख़ास शेर है कि क्या बताऊँ कि कितना सीधा हूँ, क्या बताऊँ कि कितना सीधा हूँ, यूँ समझ लें कि बस अलिफ हूँ मैं। क्या बताऊँ कि कितना सीधा हूँ, क्या बताऊँ कि कितना सीधा हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। क्या बताऊँ कि कितना सीधा हूँ, यूँ समझ लें कि बस अलिफ हूँ मैं। और थोड़ा सा माहौल को चेंज करने के लिए एक दो मज़ाहिया अशार सुनाता हूँ कि अब आर हो या पार गज़ल कह रहा हूँ मैं। वाह। अब आर हो या पार गज़ल कह रहा हूँ मैं, एक दिन में चार चार गज़ल कह रहा हूँ मैं। अब आर हो या पार गज़ल कह रहा हूँ मैं,
ایک دن میں چار چار غزل کہہ رہا ہوں میں، اور گرچہ ہوں سب سے چھوٹا بہن بھائیوں میں پر، گرچہ ہوں سب سے چھوٹا بہن بھائیوں میں پر، ہوں سب سے ہونہار غزل کہہ رہا ہوں میں، ہوں سب سے ہونہار غزل کہہ رہا ہوں میں۔ اور ہر ایک شخص پریشان نہیں ہے دنیا میں، ہر ایک شخص پریشان نہیں ہے دنیا میں، کسی کو لاکھ بھی کم ہے کوئی ہزار میں خوش۔ ہر ایک شخص پریشان نہیں ہے دنیا میں، کسی کو لاکھ بھی کم ہے کوئی ہزار میں خوش۔ اور قناعتوں پہ میں قربان جاؤں اس دل کی، قناعتوں پہ میں قربان جاؤں اس دل کی، ملے نہ یار تو رہتا ہے ذکر یار میں خوش۔ واہ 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 واہ، قناعتوں پہ میں قربان جاؤں اس دل کی، ملے نہ یار تو رہتا ہے ذکر یار میں خوش۔ اور خدا کی ذات پہ جس کو یقین کامل ہو، خدا کی ذات پہ جس کو یقین کامل ہو، خزاں سکون سے گزرے رہے بہار میں خوش۔ خدا کی ذات پہ جس کو یقین کامل ہو، خزاں سکون سے گزرے رہے بہار میں خوش۔ اور یہ نفرتوں کی تجارت تمہیں مبارک ہو، یہ نفرتوں کی تجارت تمہیں مبارک ہو، رہیں گے ہم تو محبت کے کاروبار میں خوش۔ یہ نفرتوں کی تجارت تمہیں مبارک ہو، رہیں گے ہم تو محبت کے کاروبار میں خوش۔ اور خدا کا شکر ہے وعدہ تو کر لیا اس نے، خدا کا شکر ہے وعدہ تو کر لیا اس نے، میں رہ تو سکتا ہوں اب اس کے انتظار میں خوش۔ واہ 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 واہ۔ ایک غزل کے کچھ اور اشعار، اس کے بعد زحمت تمام آپ لوگوں کی، کہ درد کی داستان سی لگتی ہے، درد کی داستان سی لگتی ہے، زندگی امتحان سی لگتی ہے، مل بھی جائے اگر خوشی کوئی، مل بھی جائے اگر خوشی کوئی، تو حقیقت گماں سی لگتی ہے، مل بھی جائے اگر خوشی کوئی تو حقیقت گماں سی لگتی ہے۔ اور دیکھ کر اس نے منہ نہیں پھیرا، دیکھ کر اس نے منہ نہیں پھیرا، آج کچھ مہرباں سی لگتی ہے۔ غم کا عادی ہوں اس قدر یاروں، غم کا عادی ہوں اس قدر یاروں، ہر خوشی ناتواں سی لگتی ہے۔ اور ساتھ تیرا نصیب ہو جب بھی، ساتھ تیرا نصیب ہو جب بھی، یہ زمیں آسماں سی لگتی ہے، ساتھ تیرا نصیب ہو جب بھی، یہ زمیں آسماں سی لگتی ہے۔ حال ایسا ہے اب کہ شہنائی، حال ایسا ہے اب کہ شہنائی، مجھ کو آہو فغاں سی لگتی ہے۔ اور گر بھڑکتی ہے کوئی چنگاری، مجھ کو آتش فشاں سے لگتی ہے۔ آخر میں صرف ایک شعر کی اجازت چاہوں گا کہ جس کی طرف سے نواز بھائی میں شاعری کی طرف آیا، مطلب شروع کرنے سے پہلے ہی بہت مشہور ہو گیا تھا حلقہ احباب میں، تو وہ یوں ہے کہ یہ بات کہیں گے ہم، یہ بات کہیں گے ہم تو تم مذاق سمجھو گے، یہ بات کہیں گے ہم تو تم مذاق سمجھو گے، ہمیں ہم خود نہیں سمجھے تم کیا خاک سمجھو گے۔ واہ بھائی واہ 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 واہ۔